मगर हसन निसार साहब, इस वक्त सूरत हाल इस जंग की ये बन रही है कि मरकज आबनाए हुर्मुज़ बन गया है, ईरान और इजराइल नहीं रह गए। यानी कि जो ट्रंप ने इक़दामात किए हैं, ट्रंप को कोई एतबार करने को तैयार नहीं है। ट्रंप जो कह रहा है, खुद उसके इत्तेहादी उसके साथ खड़े होने को तैयार नहीं है। निकल पाएगा इस सूरत हाल से बाहर? देखो, आबनाए हुर्मुज़ की नीम बंदिश जो है वो मामलात को बद से बदतर कर सकती है, कर रही हैं। लेकिन मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है सारी सूरत हाल की, लेट इट बी ऑन रिकॉर्ड, कि अमेरिका की नाम नहाद सुपर पावरी की एज पूरी हो चुकी है और ये अमल पहले से शुरू है, अब ये एक्सेलरेट होगा। अच्छा, इंडिकेटर्स अजीब हैं। मैंने एक खबर पढ़ी है एंड आई वाज शॉक्ड। ये माइनर है, तो लोगों ने नोटिस भी नहीं लिया होगा, लेकिन ये नंगा कर देती है आज के अमेरिका को। वो खबर क्या है सबने पढ़ी है, लेकिन वो चूँकि इस तरह की वो माड़ी मोटी चीज़ हमारे रिवाज नहीं है उसको देखने का। तो ये जो कमसिन बच्चियाँ मनाब में या मनाब जो भी है, ईरानी बच्चियों के जिस स्कूल पे हमला करके जी बेशुमार कमसिन बच्चियां, बिल्कुल मासूम, बिल्कुल कम उम्र बच्चियां शहीद हुई, उसका बैकग्राउंड पता है? वो अरसा पहले पासदारान का इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर था और इसी आउटडेटेड रिकॉर्ड की बुनियाद पे इन नालायक अहमकों और कातलों ने बच्चियों का कत्लेआम किया। दे वर नॉट द टारगेट। अच्छा, ये बहुत बड़ा सबूत है। वो पाकिस्तान तो नहीं है ना, एक सुपर पावर है ना। अंदाजा लगाओ, एक आउटडेटेड रिकॉर्ड के मुताबिक इन्होंने अमल किया और इससे बड़ा सबूत मेरे नज़दीक, मैं छोटी छोटी चीज़ों से बड़े बड़े नताइज अखज़ करने का आदी हूँ, मेरी तरबियत इस तरह की हुई है। ये खोखला होने का ऐलान है और मेरा ख्याल है कि ये राउंड इज़ गोइंग टू बी द लास्ट नेल इन द कॉफन ऑफ दिस सुपर पावर, और यही इंसानी तारीख है। दुरुस्त हो गया। आमिर साहब, अमेरिका जिस को कह रहा है, चीन, जापान, फ्रांस, जनूबी कोरिया, बरतानिया ने तो साफ ही कह दिया वो इस जंग का हिस्सा नहीं बनना चाह रहा, कोई भी साथ खड़ा नहीं हो रहा है। इवन मिडिल ईस्ट के अंदर जो कंट्रीज हैं वो बहुत मोहतात हो गए हैं कि हम जिसे अपनी हिफाजत समझ रहे थे वो उनके लिए इस वक्त अजाब बना हुआ है। क्या अमेरिका को वे आउट मिल पाएगा? क्या उसकी जो बालादस्ती पर सवालिया निशान बन रहा है वो आने वाले वक्तों की सूरत हाल वर्ल्ड स्टेज पर चेंज करने जा रहा है? वे आउट का तो आयशा बड़ा सीधी सी उनके पास जो वे आउट है वो ये है कि प्रेसिडेंट ट्रंप जब चाहें वो इस जंग का खात्मा कर सकते हैं। वो जब चाहें वो ये कहकर से बात कर सकते हैं कि हमारे तमाम मकासद तकरीबन जो है वो पूरे हो चुके हैं और रजीम चेंज को जो वक्त लगना है वो लगे, इसलिए हम इसको जंग बंदी करते हैं। सो जब ये दूसरी ताकतों को वो कर रहे हैं, मेरा ख्याल है कि ये इसमें उनकी ये वाली डेस्परेशन नहीं है कि किसी तरह से उनको कोई रास्ता बाहर का नजर आए। क्योंकि देखें, जब हम इस तरह की जंग को पर रोजाना के डेवलपमेंट्स के ऊपर हम तबसरे करते हैं तो समटाइम्स ये होता क्या है कि वी टेंड टू लूज द कॉन्टेक्स्ट ऑफ दिस। अब इसका कॉन्टेक्स्ट समझने के लिए चले बात को थोड़ा सा और बढ़ाते हैं। फर्ज करें कि ट्रंप ये पीछे हट जाते हैं, ये जंग बंदी का ऐलान कर जाते हैं, ईरान की रजीम भी कायम रहती है, वो 450 किलो यूरेनियम भी ईरान के अंदर ही मौजूद रहता है, उनके सारे जो प्रॉक्सीज हैं वो भी अपनी जगह पर फाल रहते हैं। रही बात उनकी मिसाइल और ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज की, तो वो टेक्नोलॉजी उन्होंने कोई बाजार से तो खरीदी नहीं थी, खुद बनाई थी, वो दोबारा भी अब बादी और नजर के अंदर तो ये ईरान की फतह होगी ना, लेकिन इस फतह की कीमत क्या है? तमाम उनका मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो तबाह हो जाएगा, उनका आधे से ज्यादा सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गया। वो तो हजारों साल पुरानी तहजीब थी, उसकी 4-5 नस्लें जो एक मजहबी अमलियत की नजर होगी, अब अगली 4-5 नस्लें जो हैं वो इस सूरत हाल के नजर हो जाएंगी कि बगैर किसी डिफेंस के वो इस खौफ में रहेंगी कि जब चाहे इजराइल उनके ऊपर हमला कर सकता है। तो ये किस तरह की फतह होगी? ये इसको फतह कहना क्या वाकई जायज होगा? सो ये जो इस तरह की आमिर अहमद खान साहब, क्या ईरान तो अपने सर्वाइवल पर काम कर रहा है, अमेरिकी सुपर पावर की बालादस्ती को क्या कॉस्ट करेगी ये जंग?
دیکھیں یہ سپر پاور کی جو بالادستی ہے نا، یہ مس ریڈنگ یہ نہیں ہے کہ انہوں نے ایران میں کیا سمجھا اور کیا نہیں سمجھا. اس کی بہت بڑی مس ریڈنگ یہ ہے کہ یہ سپر پاورز آف دا فیوچر، ان کا انحصار ملٹری ٹیکنالوجی پر ہو ہی نہیں سکتا. سپر پاورز آف دا فیوچر جو ہیں ان کا انحصار جو ہے وہ کمپیوٹ کے اوپر ہوگا. وہ آپ ٹیکنالوجی، انفارمیشن ٹیکنالوجی کے اندر جو ڈیولپمنٹس ہوں گی، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے اندر جو ڈیولپمنٹس ہوں گی، وہ اس کے اوپر ہوگا. آپ دیکھیں ابھی بھی کیا ہو رہا ہے. 4 ٹیک جائنٹس جو ہیں امریکہ کے، وہ اگلے 4 سالوں میں $600 بلین ریز کر رہے ہیں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے اندر انویسٹ کرنے کے لیے. یہ ساری جنگ جو ہو رہی ہے دنیا میں، جتنا بھی غدر مچا ہوا ہے سارا، ان ارادوں کے اوپر خراش بھی نہیں آئی، بلکہ اب کچھ مبصرین تو یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید $600 بلین سے بڑھ کے $1 ٹریلین تک اگلے 4 سال کے اندر امریکن ٹیک جائنٹ جو ہیں وہ اس کے اندر انویسٹ کریں گے. سو یہ آنے والے وقتوں کے اندر یہ بات میں بالکل حسن نثار صاحب کے ساتھ اگری کرتا ہوں کہ یہ جو ٹریڈیشنل کانسیپٹ ہے ہمارے سپر پاور کا، وہ ڈسمینٹل ہو رہا ہے. بٹ دیٹ ڈز ناٹ مین کہ امریکہ ڈسمینٹل ہو رہا ہے. مشرق وسطی میں بڑھتی ہوئی جنگی کشیدگی نے عالمی توانائی کی منڈی کو شدید غیر یقینی صورتحال سے دوچار کر دیا ہے. پاکستان بھی ان ممالک میں شامل ہے جو توانائی کی ضروریات کے لیے مکمل طور پر درآمدی تیل پر انحصار کرتا ہے. یہی وجہ ہے کہ حالیہ حالات کے نتیجے میں ملک میں پیٹرول کی قیمت میں قریباً $55 فی لیٹر اضافہ دیکھنے میں آیا. اور اگر مشرق وسطی کی صورتحال مزید خراب ہوتی ہے تو قیمتیں مزید بڑھنے کا امکان بھی موجود ہے. گزرے ہفتے کے آخر پر بھی حکومت کی جانب سے یہ تھا کہ پیٹرولیم کی قیمتیں بڑھائی جائیں گی، مگر حکومت نے اس کو ہولڈ کیا اور کہا گیا کہ جو اس سے پہلے آسٹیرٹی میئرز لیے گئے ہیں اس میں جو رقم بچائی جا رہی ہے 22-23 ارب روپے، وہ سبسیڈائز کیا جائے گا عوام کی طرف. ایسی صورتحال میں پاکستان کو فوری اور طویل المدتی دونوں نوعیت کے اقدامات کی سخت ضرورت ہے. سب سے پہلے حکومت کو توانائی کے غیر ضروری استعمال کو محدود کرنے کی قومی پالیسی اختیار کرنا ہوگی. سرکاری اداروں میں ایندھن کے استعمال میں کمی، مشترکہ سفر یعنی کار پولنگ کو فروغ دینا اور غیر ضروری سرکاری دوروں کو محدود کرنا جیسے اقدامات فوری ریلیف فراہم کر سکتے ہیں. اسی طرح عوامی سطح پر بھی ایندھن کی بچت کی مہم شروع کرنا ضروری ہے تاکہ عام شہری بھی توانائی کے مؤثر استعمال کو اپنی عادت بنائیں. طویل المدتی حل کے طور پر پاکستان کو متبادل توانائی کے ذرائع پر تیزی سے توجہ دینے کی ضرورت ہے. شمسی توانائی، ہوا سے بجلی کی پیداوار اور پن بجلی کے منصوبوں کو توانائی کے بحران سے نکلنے کے لیے بہتر ذرائع کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ مقامی تیل اور گیس کی تلاش کے منصوبوں کو بھی تیز کرنا ضروری ہے تاکہ درآمدی تیل پر انحصار کو کم کیا جا سکے. اگر پاکستان دانشمندانہ پالیسیز، توانائی کی بچت اور متبادل ذرائع کے فروغ پر سنجیدگی سے کام کرے تو نہ صرف موجودہ بحران کے اثرات کو کم کیا جا سکے بلکہ مستقبل میں توانائی کے زیادہ مستحکم اور خود کفیل نظام کی بنیاد بھی رکھی جا سکتی ہے. اسی پر پینل کے سامنے سوال رکھیں گے. مشرق وسطی میں بڑھتی کشیدگی، پاکستان کے لیے ممکنہ توانائی بحران، خطے کے ممالک سے کم فی کس آمدنی والا ملک، حکومت کو کیا اقدامات لینے چاہیے؟